औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। अल्लाह के सिवा कोई मबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन है, कि आपके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में बहुत ही ख़ास टॉपिक को डिस्कस करने जा रही हूँ। हमारा आज का टॉपिक है काला जादू। बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि जादू की निशानियाँ क्या हैं और उसको हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में आप लोगों को जादू की निशानियाँ भी बताऊँगी और उसको हम किस तरह ख़त्म कर सकते हैं इंशाल्लाह वो भी बताऊँगी। माशरे में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको जादू नहीं होता, लेकिन किसी ने उनको अगर कह दिया कि आप पर जादू है तो वो इस बात को हक और सच मानकर यकीन कर लेते हैं। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब तक आप पर मखसूस निशानियां बार बार जाहिर ना हो, उस वक्त तक आप किसी की बात पर यकीन ना करें कि जादू आप पर हो चुका है। अगर आप पर जादू की निशानी जाहिर हो चुकी है तो आपको एक ऐसा अमल बताऊंगी कि आपको जादू करने वाले का चेहरा आपके सामने आ जाएगा और आपके घर में जहाँ भी तवीज़ात दफन हैं, जादू दफन है, वो सब आपकी आंखों के सामने आ जाएंगे। अमल बताने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, जो मेरे चैनल पे नए हैं या मुझे पहली दफ़ा सुन रहे हैं, वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को भी ऑन कर लिया करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। इमाम अबू हनीफा की नज़र में जादूगर का जुर्म मुतअद्दिद से भी ज़्यादा है। मुतअद्दिद का जुर्म उसकी ज़ात तक महदूद रहता है, लेकिन जादूगर की वजह से पूरा माशरा फसाद की लपेट में आ जाता है। जादू का गुनाह इतना बड़ा इसलिए है कि इसमें बराह रास्त शैतान यानी इब्लीस और उसकी औलाद से मदद मांगी जाती है। जो मंतर पढ़े जाते हैं उनमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार और उनकी शान में गुस्ताखी की जाती है। फिर इब्लीस या उसकी औलाद को मबूद या मददगार मानकर उससे मदद मांगी जाती है। सख्त तरीन जादू में तो नाउज़ बिल्ला कुरान पाक को उल्टा लिखा या पढ़ा जाता है या हराम और गलीज स्याही के साथ लिखा जाता है, और उन्हीं वजूहात की बिना पर सैयदना हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ऐसे अफराद को जो कि जादू करने में मुलव्वस थे, उनको चुन चुन कर उनकी गर्दनें उड़ा देने का हुक्म दिया था, और उस दौर में बहुत सारे जादूगरों की गर्दनें उड़ाई थीं। इससे आप खुद ये जान सकते हैं कि ये अमल कितना बुरा अमल हो सकता है। आजकल तो हर तकलीफ़ और हर परेशानी का ज़िम्मेदार जादू को ठहरा दिया जाता है। किसी के रिश्ते नहीं आते तो वो समझता है कि जादू हो गया है। कोई बदपरहेज़ी या मौसमी तब्दीलियों की वजह से बीमार हो जाता है तो वो समझता है कि किसी ने जादू कर दिया है। किसी की सुस्ती और काहली की वजह से दुकान नहीं चलती तो समझता है कि किसी ने जादू कर दिया है। अगर किसी को नौकरी नहीं मिलती तो उसे भी यही लगता है कि किसी ने जादू किया है और बंदिश वगैरह करवा दी है। अलगर्ज हर परेशानी का जिम्मेदार जादू को करार दिया जाता है और यूं लगता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कायनात बनाकर जादूगरों के रहमो करम पर छोड़ दी है। ये देखने के लिए कि जादू हुआ है या नहीं, उसकी खसूसी अलामात देखना ज़रूरी होंगी। अगर इनमें से 70% अलामात किसी शख्स में ज़ाहिर हों तो उसे इस बात का यकीन कर लेना चाहिए कि उस पर काला जादू कर दिया गया है। जादू की अलामात हर मरहले में मुख्तलिफ होती हैं। जादू जब इब्तदाई मरहले में दाखिल होता है तो उसकी सबसे बड़ी निशानियाँ ये हैं: दरिंदे, शेर, कुत्ता, जंगली जानवर, सांप, बिच्छू, छिपकली, बिल्ली और कुर्बानी के जानवर, बड़ा गोश्त, बंदर, ऊंट, खंजीर वगैरह को वो ख्वाब में देखता है। नींद में चीखना, हंसना, रोना, आवाज़ें देना और झटके लगाना, जैसे किसी ने ज़ोर से पकड़कर हिलाया हो। किसी को अपना पीछा करते देखना और खौफज़दा होकर भागना। ड्रोनी शक्लें देखना, खुद को बुलंदी से गिरते देखना, नींद का कच्चा होना, नींद का ना आना, रात को सख्ती के साथ होंठ चबाना, इंसानी गलाजत देखना, कब्रें, मुर्दे देखना, खंडरात और वीरान जगहों पर खुद को देखना, सोते में देखना कि उसे कोई चीज़ खिलाई जा रही है और जागने के बाद महसूस करना कि जैसे कुछ सच में खाया है। ये जादू की इब्तदाई अलामात हैं। इनमें से कोई भी अलामत ज़ाहिर हो तो समझ जाएं कि किसी ने ताज़ा जादू किया है। इसके बाद की जो अलामात बताऊंगी वो अलामात इंतहाई सख्त हैं और इन अलामात से मौत भी वाक़या हो सकती है। जब ये अलामात ज़ाहिर हों तो फ़ौरी तौर पर आपने क्या करना है और इससे कैसे बचना है, उसका मुकम्मल तरीका भी आप लोगों को बताऊंगी। आप लोगों ने वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को एंड तक देखना है।
جاگنے کے بعد جسم کا درد کرنا، بہت تھکاوٹ محسوس کرنا، چھوٹی چھوٹی باتوں پر شدید غصہ آنا اور اپنی غلطی ہوتے ہوئے بھی اقرار نہ کرنا، رشتہ داروں، گھر والوں اور دوستوں سے اچانک بڑے بڑے جھگڑے پیدا ہو جانا، بہت زیادہ شکوک پیدا ہونا، ازدواجی تعلقات منقطع ہو جانا، گھر والوں بچوں سے نفرت محسوس ہونا، سر، سینے، کمر کے نیچے حصے یا کندھوں پر دباؤ، بوجھ اور درد محسوس ہونا، ایسا محسوس کرنا جیسا کہ کمر پر سوئیاں چبھ رہی ہوں، نماز، قرآن اور اذان سے کراہت اور تنگی محسوس ہونا اور دین کے بارے میں کفریہ خیالات کا آنا، مسجد جانے سے گھبرانا، دل کا تنگ پڑنا، جسم میں کٹ لگنا، خون کے چھینٹے پڑنا، جسم پر بال نظر آنا، منہ سے جسم سے بہت سخت بدبو کا آنا، انسان بیمار ہو اور ڈاکٹرز کا اس کی بیماری کے متعلق کوئی حتمی رائے نہ دینا، رپورٹس کا کلیئر آنا اور ڈاکٹروں کو سمجھ نہ آنا کہ آپ کو کیا بیماری ہے، تمام رپورٹس کلیئر لیکن اس کے باوجود طبیعت جو ہے وہ ٹھیک ہونے کا نام نہ لے، تو یہ بھی جادو کی واضح نشانی ہے۔ بعض اوقات یک طرفہ جادو کیا جاتا ہے میاں بیوی کو ایک دوسرے سے دور کرنے کے لیے، تو ایسی صورتحال میں کیا ہوتا ہے کہ میاں کا دل بیوی سے اچاٹ ہو جاتا ہے، اور اگر عمل بیوی پہ کیا ہو تو پھر بیوی میاں سے دور ہو جاتی ہے، اور اگر کبھی جادو کا اثر کم ہو تو دونوں پھر ٹھیک ہو جاتے ہیں اور انہیں اس طرح محسوس ہوتا ہے جیسے کبھی ان کے درمیان کچھ ہوا ہی نہیں ہو۔ اسی طرح رشتے کی بندش کہ لڑکی یا لڑکا خوبصورت بھی ہو، جہیز یا جاب کا کوئی مسئلہ نہ ہو، تعلیم یافتہ بھی ہو، عمر بھی مناسب ہو، رشتے بھی آتے ہوں لیکن رشتہ کہیں طے نہیں ہو پاتا، یا تو رشتہ گھر تک پہنچتا ہی نہیں، یا اگر بھولے سے گھر تک آ جائے تو طے ہی نہیں ہوتا۔ اس کے بعد اولاد کی بندش، میاں بیوی کی میڈیکل رپورٹس بالکل صحیح ہیں مگر اولاد نہیں ہوتی، یا ہوتی ہے تو دوسرے تیسرے مہینے ہی بچہ پیٹ میں ہی مر جاتا ہے اور ڈی این سی کروانا پڑتی ہے۔ اس کے بعد میاں بیوی کی جدائی، بعض اوقات میاں بیوی کے درمیان پھوٹ، نفرت جادو کے ذریعے پیدا کر دی جاتی ہے جو چلتے چلتے بعد طلاق تک جا پہنچتی ہے۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رہنا بھی چاہتے ہیں لیکن ایک دوسرے کے ساتھ رہ بھی نہیں پا رہے ہوتے اور طلاق تک کی بات چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد نامعلوم بیماری، کچھ لوگ کسی سے انتقام لینے کے لیے اس پر نامعلوم بیماری مسلط کر دیتے ہیں، کبھی معدے میں درد رہتی ہے تو کبھی کمر میں، کبھی سر میں درد رہتا ہے تو کبھی پیٹ میں، اکثر اوقات ایک بیماری جاتی نہیں کہ دوسری شروع ہو جاتی ہے۔ تو پیارے ناظرین، پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ پر یہ علامات ظاہر ہوں تو یہ پرانا جادو ہے اور بہت نقصان پہنچا سکتا ہے، تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، ہم اس طرف آتے ہیں کہ اسے ختم کس طرح کرنا ہے۔ جب یہ علامات ظاہر ہوں تو کسی مولوی کے پاس، کسی پیر کے پاس یا کسی عالم کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ سب آپ کی مدد تو نہیں کریں گے، البتہ آپ کو مزید مشکل میں ڈال دیں گے۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے، آپ کے گھر میں قرآن پاک ہے، اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ہر مرض کی شفا جو ہے، دوا جو ہے وہ بتائی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے گھر میں سورہ بقرہ کا 10 بار کا ختم کر کے پانی پہ دم کرنا ہے، اور اس پانی کو نہار منہ سب گھر والے پی لیں۔ انشاءاللہ جسم کے اندر موجود جادو پیشاب کے آتے ہی ختم ہو جائے گا۔ اب گھر کے اندر سے جادو کے اثرات ختم کرنے کے لیے اسی پانی سے گھر کے چاروں کونوں میں چھڑکاؤ کر دیں اور ایک مرتبہ ہر کونے میں اذان دے دیں، تو انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے ایک ہی دن میں جادو کا خاتمہ ہو جائے گا۔ یاد رہے کہ آپ نے ایک ہی دن سورہ بقرہ 10 بار پڑھنی ہے، اور اگر آپ خود پڑھ لیں تو ٹھیک ہے، یا لوگوں کو بٹھا کر 10 مرتبہ سورہ بقرہ کو پڑھا لیں۔ اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی بھی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پانی پہ دم کر کے وہ پانی سب گھر والوں نے پینا ہے اور چاروں گھر کے کونوں میں چھڑکاؤ کرنا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ پتہ کرنا چاہتے ہیں کہ جادو کس نے کیا تو رات سونے سے قبل 5 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور 300 بار یا جبار یا قہار کا ورد کر کے کسی سے بات کیے بنا سو جانا ہے، تو انشاءاللہ خواب میں آپ کو وہ جگہ اور وہ چہرہ نظر آ جائے گا جس نے جادو کیا ہوگا۔ یہ عمل آپ نے مسلسل 4 دن تک کرنا ہے، پہلے دن، دوسرے دن، تیسرے دن اور آخر چوتھے دن آپ کو وہ چہرہ لازمی نظر آ جائے گا جس نے آپ پر جادو کیا، اور وہ جگہ بھی آپ کو نظر آ جائے گی جس جگہ کوئی تعویذات جو ہیں وہ دفن کیے ہوں گے۔ جیسے ہی آپ ان تعویذات کو اس جگہ سے باہر نکال لیں گے آپ کا جادو فوراً ختم ہو جائے گا اللہ کے حکم سے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے بٹن کو بھی آن کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم سب کی مشکلات کو آسان فرمائے، ہم سب کو نیک اور باعمل بنائے، نماز پنجگانہ پڑھنے کی، قرآن پاک پڑھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔